बहुत शुक्रिया शाहिद हक़ान अब्बासी साहब आपका वॉइस ऑफ अमेरिका को वक्त देने का। शुक्रिया जी। मियां नवाज शरीफ वोट को इज्जत दो के बयानिए से हट गए हैं क्या? वोट को इज़्ज़त दो, वो तो एक बेसिक बात है कि आपने वोट को इज़्ज़त देनी है। यानी वोट को इज़्ज़त देने का मतलब ये होता है कि मुल्क आइन के मुताबिक चलेगा। तो अगर हम किसी भी गैर आइनी मामले का हिस्सा बनेंगे तो फिर ख़राबी पैदा होगी। इससे क्या मुराद है आपकी गैरानी मामले का हिस्सा बने? मतलब ये है कि अगर इलेक्शन में कोई ऐसी पर शक शुबा होता है, ये मामलात होते हैं, तो फिर मामला गैर आइनी बन जाता है। और अभी बदकिस्मती है कि इलेक्शन शुरू भी नहीं हुआ, अभी भी खबरें चल रही हैं, आज भी पिछले एक दो घंटे में, कि इलेक्शन जून में होंगे। इलेक्शन कमीशन ने कह दिया है। ये अभी तक तो गैर मुसद्दक़ा खबरें हैं, लेकिन खबरें हैं। ये चीज़ें बड़ी नुकसानदेह होंगी मुल्क के लिए। इस सारी सूरत हाल में 3 बार के साबिक वज़ीर-ए-आज़म रहने वाले खामोश क्यों हैं? खामोश नहीं रहना चाहिए। अगर मेरा ख्याल है मीडिया इंटरेक्शन बड़ा ज़रूरी है उनकी तरफ से, मियां नवाज शरीफ साहब की तरफ से, कि वो आवाम को बताएं कि क्या उनकी सोच है। क्योंकि आज मुल्क के सबसे सीनियर पॉलिटिशियन हैं वो, पाकिस्तान की तारीख़ के 40 साल से वो आला ओहदों पर हैं। तो मेरा ख्याल है आज डायरेक्शन का तयन करना सियासत के लिए, मुल्क के लिए, इन मसाइल को हल करने के लिए, तो उनकी ज़िम्मेदारी शायद बाकियों से ज़्यादा है। आपने अपने इन तहफ़्फ़ुज़ात का नवाज शरीफ से इज़हार किया? जी, मैं करता रहता हूँ। मैं जब भी मुलाकात हुई है मैंने बताया। तहफ़्फ़ुज़ात तो नहीं है, मैंने जो अपनी राय होती है, जो सोच होती है, उनके सामने हमेशा रखी है। क्या आपको नवाज शरीफ कंप्रोमाइज़ नवाज शरीफ लग रहे हैं? उनके साथ जो नाइंसाफ़ी हुई है उसको दूर करने की ज़रूरत है। जो 28 जुलाई 2017 का फ़ैसला था सुप्रीम कोर्ट का, बिल्कुल कानूनी तौर पे गलत फ़ैसला था, और उसके बेपनाह असरात आज जहाँ पर आज मुल्क खड़ा है उसमें उस फ़ैसले का एक बड़ा असर है। तो ये जो नाइंसाफ़ी है इसको दुरुस्त करने की ज़रूरत है। नवाज शरीफ अगर इलेक्शन के लिए अहल करार दे दिए जाते हैं तो क्या मुस्लिम लीग नून का ये मुतालबा पूरा हो जाएगा कि इंसाफ के तराजू बराबर होने चाहिए? जी, अगर उनको ये जो दो कन्विक्शंस हैं नैब की जो बिल्कुल गलत हैं, और जो फ़ैसला सुप्रीम कोर्ट ने ख़ुद किया था 28 जुलाई 2017 का, तो ये कम से कम तारीख़ की दुरुस्ती तो हो जाएगी। जो नुकसान हुआ है मुल्क का या मियां नवाज शरीफ साहब का, वो तो अपनी जगह पर है। नवाज शरीफ की तरह अब ऐसा लग रहा है कि इमरान खान भी इंतखाबी सियासत से नाअहल होने जा रहे हैं। जी, यही अगर ये जो नाअहलियत है ये कानून की बुनियाद पर और हक़ाइक़ के मुताबिक होगी तो ये इसका इसका असर होगा। वरना अगर ये भी माजी की तरह उल्टे सीधे मुकदमे बनाकर कन्विक्शंस ली गई अदलिया से, तो फिर ख़राबी पैदा होगी। हुकूमत की ज़िम्मेदारी होती है कि कोई शख्स कानून तोड़े उसको प्रोसिक्यूट करे। आप प्रोसिक्यूट नहीं कर सकते, आप किसी के ख़िलाफ़ फ़ैसले नहीं ले सकते ज़बरदस्ती से, वो कभी भी नहीं चले। मुस्लिम लीग नून अपनी हुकूमती इत्तेहादी जमातों के साथ इत्तेहाद कर रही है, लेकिन पीपल्स पार्टी उसमें हिस्सा नहीं है। इसकी कोई ख़ास वजह है? नहीं, ये इलेक्शन अलायंस हैं, और मेरा ये ख्याल है कि ज़्यादातर ये पोस्ट इलेक्शन अलायंस ही बन जाएंगे। क्योंकि जो इत्तेहाद हो रहे हैं वो वहाँ पर कोई आपस में ऐसी जो मुकामी तौर पर जो इलेक्शन में फ़ायदा मिलता है उसके मिलने के इम्कानात कम हैं। यानी अगर MQM है तो वहाँ पर PMLN का इतना वोटर नहीं है कि उनको फ़ायदा ज़्यादा पहुँचा सके। जिस तरह बाप पार्टी है वहाँ भी मुस्लिम लीग नून के वोट नहीं है, और जहाँ मुस्लिम लीग नून है तो उन पार्टियों के वोट नहीं है। तो ये ज़्यादा पोस्ट इलेक्शन अलायंस जो है उसको अभी से पक्का किया जा रहा है। आइंदा इंतखाबात में मुस्लिम लीग नून को फेवरेट करार दिया जा रहा है, क्या कोई यकीन दहानी करवाई गई है आपको इस हवाले से? नहीं, मुझे तो कोई यकीन दहानी नहीं है, लेकिन ये अब जमातें दूसरी बात कर रही हैं, और यही वो मामलात हैं जिनसे इलेक्शन पर में इबहम पैदा होता है। तो ये चीज़ें दूर करने की ज़रूरत है। अगर पहले से ये तासुर हो कि कोई फेवरेट है नहीं है, उसको पता है कि इलेक्शन में धांधली होगी, तो ये नुकसान पहुँचता है। तो मुझे उम्मीद है कि ये चीज़ें नहीं होंगी। आपकी नज़र में नवाज शरीफ के फेवरेट होने के तासर को कैसे दूर करना चाहिए? देखिए, फेवरेट जो है वो तो कोई नहीं होता ना, अवाम ने फैसला करना है। अगर हम फेवरेट की बात करते हैं तो मतलब इलेक्शन हमारे फेयर नहीं होंगे। तो आज तो कैफियत ये है कि कोई भी जमात अक्सरियत हासिल नहीं कर सकती, बल्कि अगर आप मुझसे पूछेंगे तो अक्सरियत के करीब भी नहीं आ सकती। तो इसलिए फेवरेट कोई हो नहीं सकता। बहरहाल सियासी जमातें दूसरे पे इल्ज़ामात लगाती हैं, वो फेवरेट हो गया है।
تو شاید سب کو فیوریٹ بننے کا شوق ہوتا ہے، لیکن اس سے ملک کا نقصان ہوتا ہے۔ انتخابات کے بعد کیا ملک میں بے یقینی کی صورتحال ختم ہو جائے گی؟ اگر انتخابات فیئر ہوئے، انتخابات پہ انگلی نہ اٹھی، انتخابات کا عمل ایسا رہا جس کو عوام قبول کریں، اور یہ آج ضرورت ہے ملک کی، تو پھر آگے معاملہ چل سکتا ہے۔ حالانکہ میری ذاتی رائے یہ ہے کہ اگر آپ نے آج آگے کے راستے کا تعین نہ کیا تو حکومت چلانا مشکل ہوگا۔ آج سب کو بیٹھ کر ایک فیصلہ کرنا چاہیے کہ ہم نے ملک میں کیا تبدیلیاں کرنی ہیں، کہ ہمیں بڑی بنیادی تبدیلیوں کی ضرورت ہے ملک کے نظام کے اندر، اور وہ تبدیلی کو ایک جماعت نہیں کر سکتی، ایک کولیشن بھی نہیں کر سکتی، اس پہ کنسنسس ہونا چاہیے۔ ملک میں جو سٹیک ہولڈرز ہیں گورننس میں، ملک کے معاملات پر، جس میں فوج بھی ہے، جوڈیشری بھی ہے، سیاستدان بھی ہیں، یہ آج اگر بیٹھ کر آگے کے راستے کا تعین کر لیں تو پھر ہی ملک چل سکے گا۔ انتخابات کے بعد کس قسم کی حکومت دیکھ رہے ہیں؟ کولیشن گورنمنٹ ہوگی، کولیشن گورنمنٹ ہوگی، اس میں کون شامل ہوگا یہ انتخابات فیصلہ کریں گے۔ ایسا کیوں ہے کہ آپ پارٹی کے ساتھ بھی ہیں اور چھوڑ بھی نہیں رہے ہیں؟ ساتھ نہیں، میں الیکشن نہیں لڑ رہا، میں اسی جماعت کے ساتھ پہلے دن سے ہوں، اور اپنی مستقبل کی سیاست کا علیحدہ فیصلہ کر سکتا ہوں۔ الیکشن میں حصہ لینا، میں اپنے آپ کو جو خرابی پیدا ہوگی ممکنہ اس الیکشن کے بعد، میں اس کا حصہ نہیں بننا چاہتا۔ آپ کی نئی سیاسی جماعت کب تک وجود میں آ جائے گی؟ نہیں، سیاسی جماعت ضروری نہیں ہے، سیاسی جماعت ملک میں بنے گی، ایک یا دو سیاسی جماعتیں آئیں گی، کیونکہ جو موجودہ بڑی سیاسی جماعتیں ہیں انہوں نے عوام کی تکلیف میں اضافے کے علاوہ کچھ نہیں کیا، پرفارم نہیں کر سکی ہیں، تو اور آج بھی وہ جو ان کی اصل ذمہ داری ہے کہ آگے کے راستے کا تعین کر لیں، اس پر کام نہیں کر رہی، تو یقیناً ایک گنجائش ہوگی ایک نئی سوچ کی، ایک نئی سیاسی جماعت کی۔ مریم نواز سے آپ کی ناراضگی کیا ہے؟ میری کسی سے کوئی ناراضگی نہیں ہے، مریم نواز میری چھوٹی بہن ہے، ناراضگی میری نہ اختلاف ہے نہ ناراضگی ہے، میں تو ایک سیاسی سوچ کی بات کر رہا ہوں کہ جو سوچ میری جماعت نے اپنائی ہے اس سے میں اتفاق نہیں کر سکتا۔ سوچ آپ واضح نہیں کر سکے کہ آپ کا اختلاف کیا ہے پارٹی کے جو اوپر عملی طور پر؟ جو آج سوچ ہے جماعت کی، وہ سوچ اقتدار کی سوچ ہے، ہمیں اقتدار کو علیحدہ رکھنا ہوگا۔ آج سیاست ہوتی اقتدار کے حصول کے لیے ہے، الیکشن لڑا اس لیے جاتا ہے، لیکن آج تھوڑی سوچ اس سے بدلنی پڑے گی، تو جو اقتدار برائے اقتدار والی سیاست ہے وہ آج نہیں چلے گی۔ فیض آباد کمیشن نے آپ کو بلایا، کیا بیان دیا؟ فیض آباد کمیشن کا مجھے ٹیلی فون کال آئی تھی، تو میں آج چلا گیا، تو میں نے پوچھا بھئی کیا کمیشن ہے، کیا کرتا کیا ہے، ٹرمز آف ریفرنس کیا ہے، کیونکہ مجھے کوئی کاغذات نہیں آئے تھے۔ بس انہوں نے بتایا کہ یہ ہمارے ٹرمز آف ریفرنس ہیں جو سپریم کورٹ نے فیصلہ کیا، اس کے بعد یہ کمیشن بنا ہے۔ تو میں نے کہا ٹھیک ہے، آپ جو سوال ہیں لکھ کے دے دیں، میں آپ کو ریٹن جواب بھیج دوں گا۔ اور میں نے یہ بھی کہا کہ میں وزیر اعظم تھا تو اس عرصے میں اس معاملے میں جو کچھ ہوا یا نہیں ہوا، میں اس سب کا ذمہ دار ہوں۔ اگر یہ فیض آباد کمیشن آپ کی اس وقت کی حکومت پر ذمہ داری ڈالتا ہے تو آپ اسے قبول کریں گے؟ بالکل قبول کروں گا۔ ذمہ داری کس بات کی ڈالتا ہے یہ دیکھنے والی بات ہے، میں نے یہ دیکھنا ہے کہ اس کے ٹرمز آف ریفرنس میں ذمہ داری ڈالنے کی بات ہے یا نہیں ہے، کیونکہ سپریم کورٹ کی ججمنٹ جو میں نے پڑھی ہے اس کے اندر کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ ذمہ داری ڈالنی ہے۔ ذمہ داری ڈالنی ہے تو بالکل ذمہ داری ضرور ڈالیں۔